बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 7 लालक जान शहीद निशाने हैदर की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि ज़राए इब्लाग ख़बरों, ड्रामों, फ़ीचरों में उठाए गए इखलाकी, मुआशी, माशरती, समाजी और सकाफ़ती नकात सुनकर तज्ज़िया कर सकें। अपनी जमात के मायार के मुताबिक मुख्तलिफ़ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपने ख़यालात, एहसासात, मुशाहिदात और मालूमात का तसलसल बरकरार रखते हुए दुरुस्त कवायद और हरकत व सुकनात के साथ ज़ुबानी इजहार कर सकें। अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी मौजू पर पुरएतमाद अंदाज में तकरीर लिख सकें। प्यारे बच्चों, अब हम शुरू करेंगे मश्क। मश्क में हमारी जो सबसे पहली सरगर्मी है वो है पढ़ें और समझें। इस सरगर्मी में हम दूसरा सवाल हल करेंगे। दूसरा सवाल है दुरुस्त जुमले पर सही और गलत पर क्रॉस लगाएं। यानी कि हमारे सबक में से कुछ जुमले लिए गए हैं, उनमें से जो दुरुस्त है उसके सामने हमने सही का निशान लगाना है और जो गलत है उसके सामने क्रॉस। सबसे पहला जुमला है वतन के दिफा के लिए सबसे अहम सामाने जंग होता है। जी नहीं, क्रॉस है ये। सबसे अहम जुर्रत, बहादुरी, शुजाअत और जज्बा शहादत और जज्बा ईमान होता है। तो ये जुमला गलत है, इसके सामने हम लगाएंगे क्रॉस का निशान। बे, पाकिस्तान अब तक पाकिस्तान और भारत के दरमियान 5 जंगें हो चुकी हैं। जी नहीं, ये भी गलत है। अब तक 4 जंगें हुई हैं, 1948 में, 1965 में, 1971 में और 1999 में। तो ये जुमला भी गलत है। जी, हमारे सिपाही वतन की हिफाजत के लिए जान की कुर्बानी देने को तैयार रहते हैं। जी, बिल्कुल दुरुस्त। इस जुमले के सामने हम सही का निशान लगाएंगे। दाल, लालक जान का ओहदा हवालदार था। जी, बिल्कुल। इसके सामने भी हम सही का निशान लगाएंगे। बारूदी सुरंगें बिछाना जंगी हिकमत अमली का हिस्सा है। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त है ये। इसके सामने भी हम सही का निशान लगाएंगे। जी, तो प्यारे बच्चों, अब हमारी अगली सरगर्मी है पढ़ें और लिखें। सबक के मुताबिक दर्ज सवालात के जवाब लिखें। सबक में से कुछ सवालात हैं जिनके जवाबात हमने देने हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला सवाल क्या है? कश्मीरियों से इस्तिस्वाब राय का वादा किसने कर रखा है? अक़वाम मुत्तहिदा ने इस्तिस्वाब राय से अपने मुस्तक़बिल का फैसला करने का हक दे रखा है। दूसरा सवाल है टाइगर हिल की क्या अहमियत थी? जवाब है टाइगर हिल के नाम से यहाँ एक ऐसी चोटी थी जहाँ से सारे इलाके को कंट्रोल किया जा सकता था। अगला सवाल है कौन सी चीज़ लालक जान को अकेले भी लड़ने पर आमादा कर रही थी? जवाब है ये जज्बा शहादत था जो लालक जान को तन्हा लड़ने पर आमादा कर रहा था। दाल, लालक जान ने अपने दिफा के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की? जवाब है हवालदार लालक जान की हिकमत अमली ये थी कि अपने मोर्चे से बाहर निकलकर दुश्मन को कारी ज़रब लगाते और जवाबी हमले से पहले वापस मोर्चे में आ जाते। हे, आपने इस सबक से क्या सीखा? जवाब, मादरे वतन के दिफा के लिए सामाने हर्ब की अहमियत अपनी जगह है, मगर जज्बा हुर्रियत और शौक़ शहादत का कोई मुकाबला नहीं। आपके पास जदीद असला मौजूद हो तो भी आपको ज़मीन पर ही कदम आगे बढ़ाना होते हैं और इसके लिए जुर्रत, शुजाअत और शौक़ शहादत शर्त है। जी, तो प्यारे बच्चों, हमारी मश्क की अगली सरगर्मी जो अब हम करेंगे वो है दर्ज झेल के बारे में अपने ख्यालात, एहसासात बयान करें। जी, तो प्यारे बच्चों, हमारे सबक में से कुछ जुमले लिए गए हैं। उन जुमलों को पढ़कर हमने देखना है
کہ یہ جملے سبق کے کس حصے سے لیے گئے ہیں، یعنی ان کا سیاق و سباق بیان کرنا ہے اور پھر مفہوم بھی واضح کرنا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں سب سے پہلا جملہ۔ الف، قوموں کو اپنی آزادی کا دفاع اپنے خون جگر سے کرنا ہوتا ہے۔ تو آئیے لکھتے ہیں اس جملے کا مفہوم۔ آزادی حاصل کرنا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اس کو برقرار رکھنا اور اس کا دفاع کرنا۔ آزادی کی حفاظت اور دفاع کے لیے مال کے ساتھ ساتھ جان کی قربانی بھی دینا پڑتی ہے۔ مادر وطن کی حفاظت کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار تب ہی بن سکتے ہیں جب دل میں جذبہ حریت اور شوق شہادت ہو۔ اگلا جملہ ہے، قوموں کی آزادی اور خود مختاری میں شمشیر و سناں کی اہمیت طاؤس و رباب سے کہیں بڑھ کر ہوتی ہے۔ مفہوم ہے، مادر وطن کے دفاع کے لیے سامان حرب یعنی جنگی ساز و سامان کی اہمیت اپنی جگہ ہے، مگر جذبہ حریت اور شوق شہادت کا کوئی مقابلہ نہیں۔ آپ کے پاس جدید اسلحہ موجود ہو تو بھی آپ کو زمین پر ہی قدم آگے بڑھانا ہوتے ہیں، اور اس کے لیے جرأت، شجاعت اور شوق شہادت شرط ہے۔ اگلا جملہ ہے، اقوام متحدہ نے کشمیریوں کو استصواب رائے کے ذریعے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا حق دے رکھا ہے۔ مفہوم واضح کرتے ہیں اس جملے کا۔ کشمیر ایک آزاد ریاست تھی، اس کا فیصلہ بھی استصواب رائے سے ہونا تھا کہ یہ پاکستان میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا بھارت میں۔ یہاں کے لوگوں کو اقوام متحدہ نے استصواب رائے سے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا حق دیا ہوا ہے، مگر بھارت ہٹ دھرمی پر قائم ہے اور فیصلہ کرنے پر رضامند نہیں۔ اگلا جملہ ہے، دشمن جس طرف سے آگے بڑھتا بارودی سرنگوں کے تڑاخ تڑاخ دھماکے شروع ہو جاتے۔ مفہوم ہے، جنگ کے دوران لالک جان نے بہت ہی مؤثر جنگی حکمت عملی اختیار کی۔ اس نے اپنے مورچے سے نکل کر پہاڑی چوٹی کے ارد گرد بارودی سرنگوں کا جال بچھا دیا اور مورچے میں بیٹھ کر دشمن کا انتظار کرنے لگا۔ اگلی صبح دشمن نے بھرپور تیاری کے ساتھ حملہ کیا، لیکن دشمن جس طرف سے بھی آگے بڑھتا بارودی سرنگوں کے دھماکے شروع ہو جاتے۔ اس حکمت عملی کے نتیجے میں دشمن کو اس قدر نقصان پہنچا کہ اس نے اگلے 3 دن تک حملہ کرنے کی جرأت نہ کی۔ شدید موسم، گہرے زخموں، تنہائی اور بھوک پیاس کے باوجود لالک جان نے دشمن کو آگے نہ بڑھنے دیا۔ مفہوم لکھتے ہیں، 4 جولائی کو دشمن نے بھاری توپ خانے اور میزائلوں کے ساتھ ٹائیگر ہل پر حملہ کیا اور یکے بعد دیگرے لالک جان کے تمام ساتھی شہید ہو گئے، لیکن ان حالات میں بھی لالک تنہا زخمی حالت میں دشمن کے خلاف ڈٹے رہے۔ شدید موسم اور گہرے زخموں، تنہائی اور بھوک پیاس کے باوجود دشمن کو آگے نہ بڑھنے دیا۔ جی تو پیارے بچوں، ہمارا اگلا سوال ہے، سبق میں جو شعر دیا گیا ہے اس پر 2 منٹ کی ایک تقریر لکھیں۔ تو پیارے بچوں، سبق ہم نے پڑھا، اس میں جو شعر دیا گیا ہے وہ ہے، تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب آخر۔ تو اس موضوع پر آپ نے 2 منٹ کی تقریر لکھنی ہے، یہ عملی کام ہے، آپ لوگ یہ تقریر خود لکھیں گے۔ ہاں، اس کے لیے کون سے نکات ہونے چاہیے اس پر ہم بات کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہاں پر بتانا ہے کہ اگر کسی بھی قوم کو اپنی آزادی اور خود مختاری برقرار رکھنی ہے، قوموں کو ترقی کرنی ہے، اپنا وجود برقرار رکھنا ہے، تو پھر ان کو یہ بات جاننا ہوگی کہ ان کے لیے عیش و عشرت، موسیقی، یہ ساری چیزیں ثانوی ہیں۔ اہمیت ہے تو شمشیر و سنا کی، یعنی کہ جنگی ساز و سامان کی۔ اپنے آپ کو وطن کے دفاع کے لیے ہر لمحہ ہر وقت مضبوط رکھنا ہے، تیار رکھنا ہے۔ تو ان نکات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے 2 منٹ کی تقریر لکھنی ہے۔ امید ہے کہ آپ بہت اچھے انداز میں یہ تقریر لکھ لیں گے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا، بہت پسند آیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔